बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मुझे कुरान हकीम की सूरा अल-क़लम का एक ओवरव्यू या ख़ुलासा बयान करना है। सूरा अल-क़लम कुरान हकीम की 68 नंबर सूरा है। इसकी 52 आयात हैं, 2 रुकू हैं, 5 पैराग्राफ हैं। इसके कुल अल्फाज की तादाद अगर हरफ अतफ वाव को भी शामिल किया जाए तो 323 है। फिर सूरा कलम तक कुरान हकीम के जो कुल अल्फाज हैं वो 82,072 हैं। नाज़रीन, अल-क़लम का नाम इसकी पहली ही याद से माखूज है, जिसके मानी कलम के हैं। यह लफ्ज़ इस सूरत में एक ही बार इस्तेमाल हुआ है और बुनियादी तौर पर यह कलाम को ज़ब्ते तहरीर में लाने के लिए इस्तेमाल होता है। और जब बिल कलम कहा जाता है कुरान हकीम में, तो इसका मतलब है कलम के साथ, ऐसी तालीम जो कलम के साथ दी जाती है। नून वल कलमी वमा यस्तरून, यानी हम कसम दी जाती है या गवाही दी जाती है उस ख़ास कलम की और उस चीज़ की जिसको वो लिखते हैं। इससे पहले सूरा अल मुल्क है, जिसमें कि क़यामत के अज़ाब से डराया गया है। इंसानों पे ज़ात बारी ताला की जो नेमतें हैं उनका ज़िक्र किया जाता है और फिर बताया जाता है कि अगर अल्लाह ताला की ये नेमतें अल्लाह ताला की ज़ात वापस ले ले तो इंसानों का क्या बनेगा और काफरीन को अज़ाब इलाही से कौन बचा सकता है। सूरा कलम भी सूरा अल मुल्क का ही तसलसल और तौजीह है और इसमें इंज़ार क़यामत का जिक्र पाया जाता है। लेकिन सूरा अल मुल्क के साथ इसका जो फ़र्क है वो बयाने असलूब का है या तर्ज़ इस्तिदलाल का फ़र्क है। सब्जेक्ट आलमोस्ट वही है। सूरा अल कलम का जो मेन मौजू है नाज़रीन, वो मुखालफीन हक़ के सवालात के जवाब हैं। उनको तनबीह और सरजंश पाई जाती है और फिर रसालत माब को सब्र और इस्तिकामत की तलकीन की जाती है। और फिर बताया जाता है कि जो कुरान हकीम है वो पूरी इंसानियत के लिए ज़िक्र है। नाज़रीन, सूरा कलम का जो कलीदी तसव्वुर है, इसके मुताबिक रसूल करीम की सदाकत पर इंकशाफ इल्म को गवाही के तौर पे पेश किया है और जवाब कसम में फरमाया है कि रसूल करीम कोई मजनू, कोई वसवसा अंगेज़, सहर अंगेज़ या कोई रवायत प्रस्त शख्सियत नहीं है जिनकी बातों में कोई मंतक और हकीकत ना हो, बल्कि उनकी शख्सियत तमाम तर इंसानियत पर अफजल है और वो अखलाक फाजला की मराज पे हैं। लिहाजा उनके लिए खुदाए मुतलक के पास ना ख़त्म होने वाला अजर है, क्योंकि रसूल करीम की जद्दोजहद ने वो इनकलाब बर्पा कर दिया है कायनात में, ज़िंदगी में, कि दुनिया भर के आलूम के लिए वो मंबाए इल्म है और सारी इंसानियत का इल्म उन्हीं की शख्सियत से ही नशोनमा पाएगा। रसूल करीम ने ख़ुद भी फरमाया था कि मैं इसलिए मबऊस हुआ हूँ कि आला दर्जे के अखलाक को कमाल तक पहुँचा दूँ। रसालत माब की शख्सियत से सिर्फ अरब कौम ही नहीं बल्कि सारी इंसानियत ही इससे फैज़याब होती रहेगी। नाज़रीन, सूरा अल कलम के 5 पैराग्राफ हैं। इसका पहला प्राया जो है उसमें 7 आयात हैं, यानी इसमें मसाली जो क़यादत है उसके अखलाक व करदार और औसाफ बयान किए गए हैं। और कहा जाता है कि नून वल कलमे वमा यस्तरून, नून जो है वो बुनियादी तौर पे स्वाद और काफ की तरह हरफ हिजा है और कलम से मुराद वो ख़ास कलम है वमा यस्तरून जो कि लिखते हैं। तो कौन लिखते हैं? वो मलाइका भी हो सकते हैं। जो कलम और तहरीर का तल्लुक़ है नाज़रीन, वो बड़ी तारीख़ी अहमियत का हामिल है। जब कुरान हकीम का नज़ूल हो रहा था तो यकीनन कुरान हकीम को अरबी ज़बान की पहली मुसद्दका लिखी जाने वाली किताब है और चूँकि ये इंसानों के लिए, उस वक़्त के बदुओं के लिए और अरबों के लिए बहुत अचंभे की बात थी, तो लिहाजा वो तवक्को नहीं रखते थे कि एक शख्स पे इतना बड़ा कलाम, इतने मानी खेज़ किस्म की बातें आनी शुरू हो जाएं। तो लिहाजा वो रसालत माब को दीवाना और मजनू कहते थे। इसके पहले पैराए में कुरान हकीम पे ही तंज़ करने वाले काफरीन और मुशरिकीन जो है वो रसालत माब पे जब इस तरह के इल्ज़ामात लगाते थे तो कुरान हकीम ने बेसिकली उस कंटेक्स्ट में ये बात की है। और फिर कुरान हकीम ने बताया कि मा अंता बिनेमत रब्बिका बिमजनून, जबकि वो लोगों से कहते हैं कि हमारे ख्याल में वो फासद ख्यालात में गुम होकर खबती हो गया है। यानी जो मजनून होता है, इसका मतलब ये होता है कि यानी मुआशरे की जो अक्सरियत की तस्लीम शुदा सच्चाइयाँ या जो नज़रियात हैं, जब उनसे मावरा बातें की जाए तो उस नुक्ता नज़र रखने वाले शख्स को मुआशरा मजनू कहता है, यानी एक जनूनी कैफियत में तस्वर करता है। मक्का के लोग रसालत माब को मजनू उस वक्त कहना शुरू हुए जबकि वही आनी शुरू हो गई और रसालत माब ने उसका इबलाग करना शुरू किया।
اس سے پہلے وہ ان کو پڑھا لکھا اور عالم فاضل سمجھتے تھے، اور اس کا ثبوت سورہ دخان کی اس آیت سے بھی ہوتا ہے، ثم تولوا عنہ وقالوا معلم مجنون. انہوں نے رو گردانی کی، یعنی وہ منہ پھیر کر چلے گئے اور لوگوں سے جا کر ان کے متعلق کہا کہ یہ سچ ہے کہ وہ پڑھا لکھا تعلیم یافتہ با علم شخص ہے، مگر اب وہ خبتی ہے اور فاسد خیالات میں گم ہو گیا ہے. تو ناظرین، اگر ہم اس کی گرامر پہ بھی غور کریں تو جو مجنون ہے یہ بیسیکلی مفعول ہے، اور اس میں مفعول ہے، اور اس شخص کو کہتے ہیں جو معاشرے میں جو تسلیم شدہ سچائیاں ہوتی ہیں یا جو خیالات و نظریات ہوتے ہیں ان سے ماورا باتیں کرے. اور پھر معلم کا جو لفظ ہے یہ بھی اس میں مفعول ہے، باب تفعیل سے ہے، جس میں کہ یعنی ایک ایسے شخص کے لیے استعمال ہوتا ہے جو کہ تحریر پڑھنے اور لکھنے کے زیور سے آراستہ ہو اور لوگوں کو اس بارے میں ابلاغ بھی کر سکے اور سمجھا بھی سکے چیزوں کو اور سمجھ بھی سکے. پھر ناظرین، رسالت مآب سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ایسا اجر دے گی جو انفنائٹ ہوگا، کبھی نہ منقطع ہونے والا ہوگا، اور انک لعلی خلق عظیم، اور یقیناً آپ کی جو ذات ہے وہ انسانیت کے خلق عظیم پہ ہے. یعنی رسالت مآب کا جو کردار ہے یہ بیسیکلی ان کی اس دعوے پہ حجت ہے. تو لہٰذا سورہ شعراء میں بھی عرب کے ان شاعروں کا جو بے مقصد گھومتے تھے وادیوں میں، ان کے اخلاق کا ذکر پایا جاتا ہے، ان کے اخلاق کی رادر پستی پائی جاتی ہے. تو لہٰذا یہ ان کو کہا گیا کہ رسالت مآب جو کہتے ہیں، جو وحی ہے، جو قرآن حکیم ہے، وہ قطعاً کوئی کسی کاہن کا یا مجنوں کا یا کسی شاعر کا خطاب نہیں ہے. تو ناظرین، پھر قرآن حکیم کہتا ہے کفار کو ایڈریس کرتے ہوئے فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، تو پھر آپ بھی دیکھیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے جو انجام ہوگا. بِأَيِّكُمْ مَفْتُونَ، کہ کون جکڑا ہوا ہے، یعنی دنیا کے فطروں میں اور شیطانی فطروں میں جو جکڑے ہوئے لوگ ہیں وہ کون ہیں. ان ربک هو اعلم، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ جو بہت بہکا ہوا ہے، بمن ضل عن سبیلہ، جو اصل رستے سے بہکا ہوا ہو، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے بھی باخوبی واقف ہے، بہت زیادہ واقف ہے. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ، جو صحیح راستے پہ لوگ ہوتے ہیں. تو ناظرین، دوسرا پیراگراف 8 نمبر آیت سے 16 تک ہے، اس میں فصائل فاسقین کا ذکر ہے، اور یہ پیراگراف 8 نمبر آیت سے 16 نمبر آیت تک ہے. اور یہاں کہا جاتا ہے رسالت مآب کو اور مسلمانوں کو کہ فَوَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ، مکذبین یعنی جو جٹلانے والے ہیں ان کی کبھی پیروی نہ کریں. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ، بلکہ وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ بھی نرم ہو اور وہ بھی نرمی کا مظاہرہ کریں. ناظرین، جو مکذبین ہوتا ہے وہ بیسیکلی ایسے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا جو الٹیمیٹ ٹروتھ ہے اس کا انکار کریں، رسالت مآب کی رسالت کا انکار کریں، اور پھر قرآن حکیم کا انکار کریں. ایسے لوگوں کو مکذبین کہا جاتا ہے. اس آیت میں ناظرین مخالفین کی نیت اور حکمت عملی سے پردہ اٹھایا گیا ہے، اور ساتھ کہا گیا ہے کہ اگر یہ نرم رویہ رکھیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بھی ان کو ایسے ہی کرسپانڈ کریں. بیسیکلی یہ تو مخالفین کی کوئی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے تاکہ مخالفت کو بہت لو لیول پہ لا کے اور حق پہ اسٹرائک کیا جائے. وَلَا تُطِعْ كُلُّ خَلَافٍ مَهِينٍ، یعنی ایسے لوگ جو ہیں وہ ہر وقت اپنی بات کا یقین دلانے کے لیے قسمیں اٹھاتے ہیں تاکہ ان کی کمزور بات کو لوگ مان لیں. خلاف مہین، ایسا شخص جو کہ بہت قسمیں کھانے والا ہو. حمازن مشام بن نمیم، حماز کہتے ہیں مبالغہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اشارہ باز یا پھپتی کسنے والا بندہ. اور مشی سے ہے، یعنی جو ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے کسی ارادے کے ساتھ. تو ناظرین، پھر قرآن حکیم کہتے ہیں کہ ایسے جو لوگ ہیں وہ اپنے گناہوں میں یا برائیوں میں بہت آگے گئے ہوتے ہیں. اور اتلن بعد ذالک زنیم، اتلو کہتے ہیں جو بے مروت آدمی ہو، تند خو ہو اور سخت دل ہو. اور زنیم کہتے ہیں جو بے نسب ہو، یعنی کسی قبیلے سے بلونگ نہ کرتا ہو لیکن وہ کلیم کرتا ہو کہ وہ اس سے بلونگ کرتا ہے. اور پھر انکان زالا مالم و برین، اور ان کے پاس مال بھی تھا اور وہ اپنی نسل میں بھی بہت تگڑے تھے، یعنی بیٹے بھی تھے. جب ان پر ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں تو وہ کہتا ہے یہ تو پہلے دور کی کہانیاں ہیں. تو قرآن حکیم فرماتا ہے کہ اس کے ناک پہ نشان لگا دیا جائے گا، یعنی ان کو مارکنگ کر دیا جائے گا. خرطوم بیسیکلی کہتے ہیں ہاتھی کی سون کو. ناظرین، جو تیسرا پیراگراف ہے اس میں باغ والوں کی ایک تمثیل اور انجام پایا جاتا ہے اور دنیا اور آخرت کے عذاب کو واضح کیا گیا ہے. اور یہ آیت نمبر 17 سے 33 تک ہے. تو اس میں ایک قصہ بیان کیا گیا ہے کہ ایسے لوگ تھے جو بڑے امیر تھے، ان کے باغات تھے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے تھے، اور انہوں نے عزم کیا کہ وہ
यानी किसी को इसका मुआवजा नहीं देंगे, किसी गरीब आदमी को कोई सदकात नहीं देंगे। तो लिहाजा जब वो अपने बाग में फल तोड़ने गए तो उन्होंने देखा कि उनका बाग जो है वो ज़बरदस्त किस्म की ख़तरनाक हवाओं ने बिल्कुल फारग कर दिया था और उसके सारे फल गिर गए हुए थे। तो लिहाजा उनको यकदम स्ट्राइक हुआ कि उन्होंने अल्लाह ताला की तस्बीहात नहीं की, अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं किया और गरीबों का, उनके सदकात का और फ़ी सबिलिल्लाह जो हमें इन्फाक करना चाहिए उसको उन्होंने नेगलेक्ट किया। लिहाजा इस तमसील में नाज़रीन ये बताया गया है कि जो लोग अल्लाह ताला की तस्बीहात में नहीं होते वो एक बहुत बड़ा नुकसान उठाते हैं। फिर कुरान हकीम आयत नंबर 33 में इसका नतीजा निकालता है, कज़ालिकल अज़ाबु वल अज़ाबुल आखिरती अकबर लौ कानु यालमून, कि इसी तरह का अज़ाब दुनिया में होता है और फिर आखिरत का अज़ाब तो अकबर होगा, बहुत बड़ा होगा, काश के ये लोग उसका इल्म रखते हों। तो बेसिकली इस तमसील के ज़रिया क्रैश को मुतनब्बा किया गया है, गोया एक बहुत बड़ी तनबीह है काफरीन और मुशरिकीन के लिए। नाज़रीन जो चौथा पैराग्राफ है 34 नंबर आयत से 50 नंबर आयत तक है, उसमें मुत्तकीन का और मुजरमीन की जज़ा और सज़ा का जिक्र पाया जाता है और कहा जाता है इन्ना लिल मुत्तकीना इंद रब्बिहिम जन्नतुन नईम, कि बिलाशुबा जो मुत्तकी हैं अल्लाह ताला के नज़दीक उनके यहाँ बड़े नेमतों वाले बागात हैं। फिर एक सवाल पाया जाता है कि क्या जो मुस्लिमीन होंगे उनको हम मुजरमीन के बराबर रख देंगे? कतन ऐसा नहीं होगा। मालकुम कैफ़ तहकमून, तो फिर ये कैसी है जजमेंट इनकी कि इनके पास दिमाग भी है, दिल भी है, नेमतें भी हैं, बावजूद इसके इनको ये समझ नहीं आती कि क्या मुस्लिमीन और मुजरमीन यानी जो इस्लाम को कबूल करते हैं, अल्लाह ताला के असूलों को मानते हैं और गरीबों का ख्याल रखते हैं, क्या वो उन लोगों की तरह हो जाएंगे जो कि जालिम होंगे? तो फिर अगर ऐसी बात है तो कुरान में की सवाल करता है कि क्या उनके पास कोई किताब है जिससे वो देख लेते हैं, या उसमें से वो अच्छा फैसला करते हैं जो उनके लिए फ़ायदामंद होता है, या हमने अल्लाह ताला की ज़ात कहते हैं क्या इनको कोई वादा दिया हुआ है जो कि यौम क़यामत तक इनकी हिफाजत करेगा और जिसका सहारा ये लेके जजमेंट करते हैं? तो फिर रसूल आपको कहा जाता है तो इनसे पूछें कि इस बात का इनके पास कोई ज़ामन है। अम लहुम शुरका, क्या आपके पास ऐसे आपके खुदा थे, ऐसे बुत थे जिससे आप अल्लाह ताला को जो शरीक ठहराते थे, तो उनको लेके आओ। अगर आप सच्चे थे तो उन लोगों को लेके आओ जो अल्लाह ताला की बराबरी कर सकें। फिर क़यामत का नक्शा पेश किया जाता है, यौमा युकशफु अन साकिन व युदऊना इल्ला सजूदी फला यस्ततीऊन, कि यानी वो दिन होगा जब कि इनकी पिंडलियां नंगी कर दी जाएंगी। बेसिकली ये मुहावरा है जिससे मुराद ये है कि शिद्दत अमर की ताबीर है। बेसिकली ये कि उस वक़्त जो हुक्म दिया जाएगा उसके अंदर इतनी शिद्दत होगी, उसका इज़हार किया गया है। चूँकि पिंडलियों को नंगा करने का मतलब यह है कि उनके ऊपर बहुत बड़ी सज़ा होगी। फिर कुरान हकीम बताता है उस मंज़र को जो कि उस दिन उन लोगों पे होगा और उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी और उनके चेहरों पे ज़िल्लत के आसार नुमायाँ होंगे। वहुम सालिमून, यानी जब उनको सजदे के लिए पुकारा जाता था तो वो बिल्कुल सलामत होते थे। और यानी बेसिकली यहाँ पे ये एक मंजर बयान किया गया है, यौम क़यामा में जब लोगों को सजदे के लिए पुकारा जाएगा तो जो गुनाहगार लोग होंगे वो सजदा नहीं कर सकेंगे, उनके जो कमर होगी वो तख्ते की तरह हो जाएगी। लेकिन उसका कुरान हकीम बताता है कि चूंकि जब इनको सजदे के लिए दुनिया में पुकारा जाता था तो इनकी कमर तख्ता नहीं थी, बल्कि इन्होंने उस वक़्त अपनी इस्तात और सलाहियत होने के बावजूद सजदा नहीं किया। फिर अल्लाह ताला के साथ नसीहत करते हैं सालत माँ आपको कि इनको छोड़ दें इनके हाल पे, ये जो काज़बीन हैं इनको इनके हाल पे छोड़ दें, क्योंकि ये और कौन सी ऐसी बात पे यकीन करेंगे जब कुरान हकीम इतनी ताकत के साथ इनके वाज़ेह है इनके ऊपर और ये उसका इनकार कर रहे हैं। तो फिर कुरान हकीम इनके बारे में कहता है कि हम काफरीन को सनस्तद्रिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून, कि हम इस्तदराज से इनको खींचेंगे। हमारी इस खींचने में इनको डील शामिल है, लेकिन हम जिस तरीके से इनको खींच रहे हैं इनको इल्म भी नहीं है उसका। व उमली लहुम इन्ना कैदी मतीन, और इनको पता होना चाहिए कि हमारी जो तरकीब है इनके लिए वो बहुत ताकतवर है। तो सालत माँ को कहा जाता है कि इनसे सवालात करो कि क्या आप इनसे कोई अजर मांगते हैं जो ये इस बोझ के नीचे दबे जा रहे हैं, और क्या इनके पास कोई गैब का इल्म होता है जिसको ये लिख लेते हैं। आयत नंबर 48 में कुरान हकीम रसालत माँ को नसीहत करता है, फ़स्बिर लिहुक्म रब्बिका, यानी आप अपने रब के हुक्म से सब्र का मज़ारा करें
اور آپ حضرت یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہو جائیں کہ صاحب الحوت کہتے ہیں حضرت یونس کو، اس نادا کہ جب ان کو آواز دی گئی وہو مکظوم، جب انہوں نے پکارا اور وہ انتہائی غم و غصہ میں تھے، تو قرآن حکیم کہتے ہیں لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ، اگر ہم نے حضرت یونس کو، یعنی حضرت یونس کا ریفرنس دیا جاتا ہے کہ اگر ہم نے ان پہ اپنی نعمت نہ کی ہوتی تو وہ ایک چٹائی میدان میں پڑے ہوتے، یعنی ہیلپلیس پڑے ہوتے، وہو مسموم، انتہائی ذلت کی حالت میں ہوتے۔ اور ناظرین اس میں جو نعمت ان سے مراد اللہ کا فضل ہے، اور پھر قرآن میں کہتا ہے فجتباہو، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو بزرگیدہ کر دیا۔ فجتباہو، ہو کی ضمیر حضرت یونس کی طرف ہے، ربہ، ہو میں بھی ضمیر حضرت یونس کی طرف ہے کہ جب اس کے رب نے ان کو بزرگیدہ کر دیا، یعنی ان کو معاف بھی کر دیا اور ان کے سٹیٹس میں بھی اضافہ کیا، ان کی عزت میں بھی اضافہ کیا۔ فَجَعَلُوا مِنَ الصَّالِحِينَ، اور نتیجے کے طور پہ پھر ان کو صالحین میں شامل کر دیا۔ تو ناظرین جو آخری پیراگراف ہے وہ 2 آیتوں پہ محیط ہے، 51 اور 52 پہ رسالت معاف سے خطاب کر کے کہا جاتا ہے کہ یہ جو کافرین ہیں یہ آپ کے اس قدر مخالف ہیں کہ جب آپ کو یہ دیکھتے ہیں تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنی نظروں سے ہی تمہیں غائب کر دیں، اور جب آپ کی بات سنتے ہیں تو یہ کہتے ہیں، آپ کو مجنوں کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس آیت کا یہ جو پارٹ ہے یہ اسی سورہ کی جو آیت نمبر 2 ہے اس سے ریلیٹ کرتا ہے۔ ناظرین جو آخری آیت ہے اس میں قرآن حکیم کے سٹیٹس کو اور قرآن حکیم کا جو تذکرہ ہونا ہے پوری انسانیت کے لیے، وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، تو بیسیکلی یہ نصیحت ہے، یہ سبق ہے، یعنی یہ تذکرہ کہتے ہیں ایک ایسی چیز جو کہ پہلے ہو چکی ہو۔ پہلی جو ہماری الہامی کتابیں ہیں جس میں صحف موسیٰ و ابراہیم ہیں، تورات ہے، انجیل ہے، قرآن حکیم ان کا بیسیکلی تذکرہ ہے، ان کی یاد دہانی کراتا ہے، اور چونکہ یاد دہانی کراتا ہے تو اس لیے اس کو ذکر کہا جاتا ہے، تذکرہ کہا جاتا ہے، یعنی گویا کہ یہ انسانوں کی نصیحت اور ان کے سب کے لیے آسان فہم انداز میں تالیف کردہ تصنیف ہے، اور تذکرہ اور یاد دہانی ہے جو انسانوں کی ماضی سے بھی پرٹین کرتی ہے اور فیوچر سے بھی اس کا تعلق ہے۔ تو ناظرین سورہ القلم اپنی 52 آیات کے ساتھ، 2 رکوع کے ساتھ، 5 پراؤں کے ساتھ اور 323 الفاظ کے ساتھ ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس کے سینٹرل تھیم پہ، یعنی سینٹرل تھیم کیا ہے کہ رسالت معاب جو ہیں وہ اخلاق فاضلہ پہ، انسانیت کے مراج پہ ہیں، اور خلق عظیم بہت بڑا ماڈل ہے انسانوں کے لیے، اور پھر اس دنیا کا جو عذاب ہے اور جو آخرت کا بہت بڑا عذاب ہے وہ انسانوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ اور پھر ساتھ بتایا جاتا ہے کہ ہمیں مشکلات میں صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور آفاقی قوانین کی پابندی کرنی چاہیے جو ایمان باللہ سے آتی ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کی ذات پہ، رسالت پہ اور قرآن حکیم کی نصیحت پہ اور گائیڈنس پہ بلیو کیا جاتا ہے تو جو ایمان باللہ ہے وہ انسانوں کی نشو و نما کا اور اخلاق حسنہ کی ترویج کا باعث بنتا ہے۔ اور تبھی قرآن حکیم نے پوری سورت کے آخر میں جو آخری آیت ہے وہ کہتی وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، کہ قرآن حکیم تو انسانیت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے ذکر ہے اور تذکیر ہے اور رہنمائی کا صحیفہ ہے۔ تھینک یو ناظرین، بہت شکریہ۔